बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 12 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन। एक तरफ तो पाक अफगान बॉर्डर पर जंग के हालात मजीद खतरनाक मरहले में दाखिल हो चुके हैं, तो वहीं पर दूसरी जानिब पाक भारत जंग भी अब शुरू हो गई है। कुछ अहम तरीन और खतरनाक तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं बॉर्डर्स के ऊपर, और दोनों फौजें एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़ी हो गई हैं। ताज़ा तरीन तफसीलात आपके सामने रखनी है कि जनाब इस वक्त भारत की जानिब से बहावलपुर और आज़ाद कश्मीर में एयर स्ट्राइक्स की खबरें रिपोर्ट होना शुरू हो गई हैं। ये बड़ी खतरनाक डेवलपमेंट हुई है, और इसके ऊपर हमारे जो सिक्योरिटी सराय हैं उनकी जानिब से क्या कहा जा रहा है, पाकिस्तान क्या करेगा, पाक फौज का रद्द अमल क्या होगा, तमाम तर डिटेल्स तफसीलात आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है कि ये जो जंग है पाकिस्तान को टू फ्रंट वार का सामना करना पड़ चुका है। और फिर दूसरी जानिब जो पाक फौज है उन्होंने ऑपरेशन खैबर स्टॉर्म के नाम से ऑपरेशन लॉन्च कर दिया है। ये ऑपरेशन क्या है, खैबर स्टॉर्म नाम क्यों रखा गया, अब क्या होने जा रहा है, पाक फौज, पाक फजाइया और पाकिस्तान की रॉकेट फोर्स सुपर हाई अलर्ट पर जा चुकी है। पाक अफगान बॉर्डर से भी तफसीलात रखनी है और पाक इंडिया बॉर्डर से भी तफसीलात रखनी है कि इस वक्त क्या चल रहा है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आइंदा आने वाली अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें, और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा लगाएं और असली दुश्मन भारत को पैगाम दें कि पाकिस्तान की कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी हुई है इस जंग के अंदर। आगे बढ़ते हैं, कुछ अहम तफसीलात हैं जनाब। सबसे पहले तो इस वक्त इंडियन मीडिया जो रिपोर्टिंग करना शुरू हो गया है कि एक तरफ आज अजीत दोवल की और अफगान फॉरेन मिनिस्टर की मुलाकात है। वो अजीत दोवल जो तालिबान के बारे में 8 से 12 साल पहले कहते थे कि तालिबान जो है वो सिर्फ और सिर्फ देवबंद की बात मानते हैं, ये अजीत दोवल की जो है वो स्टेटमेंट है। और वो देवबंद के जरिए तालिबान पर असरअंदाज होंगे, और वो तालिबान जो पहले 1200 करोड़ में बिक रहे थे, ये किराए के सिपाही हैं, हम इनको 1800 करोड़ में खरीद लेंगे। यानी कि ये आप अंदाजा करें कि ऑपरेशन सिंधु 2.0 बेसिकली है क्या। ये अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर हमला करना था। बेसिकली ये आज मुलाकात होने जा रही है न्यू दिल्ली में पाकिस्तान के हवाले से, और ये जो जंग है उसको लेकर इंडियन मीडिया जो रिपोर्टिंग कर रहा है बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इंडियन मीडिया भी पाकिस्तान की जुबान बोलना शुरू हो गया। अफगानिस्तान तालिबान एंड फितना अल ख्वारिज स्ट्राइक पाकिस्तान। रिपब्लिक मीडिया का बात कर रहा है फितना अल ख्वारिज ये दहशतगर्द गिरोह है, और ये अब उनको कहा जा रहा है अफगान तालिबान जो है, और फिर फितना अल ख्वारिज को टीटीपी कहा जाता है। तो वो कह रहे हैं कि जनाब उन्होंने पाकिस्तान पर स्ट्राइक्स की। इससे अंदाजा होता है कि फितना अल ख्वारिज जो है वो किन की प्रॉक्सी है, भारत की प्रॉक्सी। ऑपरेट कौन कर रहा है, तालिबान कर रहे हैं। फाइनेंशियल एड, लॉजिस्टिकल सपोर्ट कौन कर रहा है, भारत और तालिबान मिलकर कर रहे हैं। अब यहां पर इंडियन मीडिया ने अपने पांव पर जनाब खुद कुल्हाड़ी मार ली है, और वो ये कह रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान के ऊपर एयर स्ट्राइक्स हुए हैं उनकी जानिब से की गई हैं। दूसरी जानिब अब चाइना का बयान सामने आया। चाइना कहता है कि सदर शी जिनपिंग का अज़्म है कि चाइना हमेशा पाकिस्तान की हिमायत जारी रखेगा। चीनी सफीर ने जनाब वाज़ेह कर दिया है कि चाइना इस जंग में पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है। खुल्लम खुल्ला उन्होंने पाकिस्तान की सपोर्ट का ऐलान कर दिया है। अब जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये NRF है, एक नेशनल रेजिस्टेंस फोर्स है जो एंटी तालिबान ग्रुप है, जिनके लीडर हैं अहमद मसूद। उनकी जानिब से एक स्टेटमेंट आई है। वो कहते हैं कि ऑल प्रिपरेशंस हैव बीन सेट, हमारी तमाम जो प्रिपरेशंस हैं, तैयारियां हैं, वो मुकम्मल हो चुकी हैं। एंड द नेशन विल सी मी बिकमिंग द न्यू लीडर ऑफ अफगानिस्तान। अहमद मसूद कह रहे हैं कि अब कौन देखेगी कि मैं अफगानिस्तान का न्यू लीडर बनने जा रहा हूं। फाइट विल कंटिन्यू अंटिल विक्ट्री, जंग तब तक जारी रहेगी जब तक हमें विक्ट्री हासिल ना हो जाए। अब ये तालिबान की रजीम चेंज ऑपरेशन की तरफ बात जा रही है। अब ये NRF है क्या, अहमद मसूद कौन है? ये अफगानिस्तान का एंटी तालिबान ग्रुप है जो लिबरल ग्रुप समझा जाता है, जो हुकूमत के खिलाफ मुसल्ला मुजामत भी कर रहा है, जिनको कौमी मजामती महाज यानी कि नेशनल रेजिस्टेंस फोर्स जो है वो कहा जाता है। और इनके जो मशहूर मुजाहिद कमांडर हैं जिनका नाम अहमद शाह मसूद है, उन्होंने जनाब ये दावा किया कि वो अफगानिस्तान में एक आजाद जमहूरी और NRF जमहूरियती हुकूमत के क़याम के लिए लड़ रहे हैं। वो मौजूदा तालिबान की हुकूमत को कबूल नहीं करते हैं। अब इनका जो मजबूत गढ़ है वो अफगानिस्तान का पंजशीर का इलाका है, और जो जहां से उन्होंने 2021 से तालिबान की के खिलाफ मज़ामत जो है वो शुरू की थी। अब ये अंदाजा करें कि इनकी स्टेटमेंट है, इनकी ट्वीट है
کہ وہ جو ہے وہ اب طالبان کے خلاف اب کھڑے ہو رہے ہیں اور وہ اب افغانستان کے نیو لیڈر بننے جا رہے ہیں. لیکن اتنا آسان خیر وہاں پر یہ کرنا جو ہے وہ نہیں ہوگا، لیکن جنگ جو ہے وہ اب خطرناک مرحلے میں داخل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ایک اور خبر آپ سنیں کہ پاکستان نے ایک مرتبہ پھر سے افغانستان نے جنگ بندی کی درخواست کی ہے اور یہ چوتھی مرتبہ ہوا. کل رات کو دو بار ہوا اور آج بھی 2 بار طالبان نے پاکستان کے سامنے گھٹنے ٹیکے، لیکن پاکستان نے یہ جنگ بندی کی درخواست کو ایک بار پھر سے مسترد کر دیا ہے. پچھلے 12 گھنٹوں میں 4 مرتبہ پاکستان سے ہاٹ لائن کے اوپر جنگ بندی کے حوالے سے رابطہ کیا گیا تھا، لیکن پاک فوج جو ہے وہ سیز فائر کرنے کے لیے تیار نہیں کہ جب تک ہماری شرائط کو تسلیم نہیں کیا جائے گا ہم یہ کام نہیں کریں گے. لیکن یہ کیا محض اتفاق ہے؟ کیا کسی یہ سازش کا شاخسانہ ہے؟ سوال یہ ہے کہ طالبان کی جو وزیر خارجہ ہیں وہ 6 روزہ دورے پر انڈیا بیٹھے ہوئے ہیں اور ادھر سے پاکستان کے اوپر اٹیک ہوتا ہے، طالبان کرتے ہیں. یہ اندازہ کریں، ڈاٹ سے ڈاٹ سنٹ کریں. مزید باتیں آپ کی سمجھ میں آ چکی ہوں گی اس سٹیٹمنٹ کے بعد میں کہ اگر آپ ڈاٹ سے ڈاٹ سنٹ کریں تو یہ بیسیکلی بھارت جو ہے پاکستان کے خلاف انہوں نے یہ محاذ کھولا ہوا ہے. اب میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ بھارت کی بھاولپور آزاد کشمیر میں سٹرائکس جو ہیں وہ شروع ہونے جا رہی ہیں. پاک فضائیہ، پاک فوج اور پاکستان کی جو راکٹ فورس ہے وہ سپر ہائی الرٹ ہو چکی ہے. وہ ذرا آپ کو ڈیٹیلز دینا چاہتا ہوں. جناب یہ جو ہے وہ خبر آ رہی ہے کہ سچویشن از آن سپر ہائی الرٹ آن بوتھ ایسٹرن اینڈ ویسٹرن بارڈرز آف پاکستان. یعنی کہ افغانستان کا بارڈر اور جو انڈیا کا بارڈر ہے وہاں پر جو سچویشن ہے وہ سپر ہائی الرٹ ہے. انڈیا مائٹ لانچ ٹارگیٹڈ اسٹرائکس انٹو آزاد جموں اینڈ کشمیر بھاولپور اینی ٹائم. انڈیا کبھی بھی اور کسی بھی وقت اگلے چند لمحوں کے اندر بھاولپور میں اور آزاد کشمیر میں 8 اسٹرائکس لانچ کرنے جا رہے ہیں. یہ خبر آ رہی ہے جس کو پاکستانی میڈیا اب رپورٹ کرنا شروع ہو چکا ہے. افغان سائن بارڈر از آلریڈی وٹنسنگ فل سکیل کلیش. افغانستان والے سائڈ پر اس فل سکیل وار جو ہے وہ لگ چکی ہے. ٹروپس پٹ آن ہائی الرٹ ٹو اوائڈ اینی ایگریشن فرام ہاسٹائل فورسز آن بارڈرز. اور پاکستان کی جو فوجیں ہیں ان کو مکمل طور پر ہائی الرٹ رہنے کا کہہ دیا گیا ہے کہ کسی بھی وقت ایسٹرن بارڈر سے بھی پاکستان پر اٹیک ہو سکتا ہے. ہمارے ٹینکس اس وقت ہائی الرٹ ہیں، ہماری ہر طرح کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ سپر ہائی الرٹ پہ پہنچی ہوئی ہے. راکٹ فورس، پاک آرمی، پاک فضائیہ، پاک نیول فورسز اور دیگر ایجنسیز جو ہیں کہ کسی بھی وقت اب انڈیا حملہ کرنے جا رہا ہے. آج کا دن امپورٹنٹ، اجیت دوول اور طالبان کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی ملاقات ہے اور اس کے بعد انڈیا جو ہے وہ طالبان کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان پر اٹیک کر سکتا ہے اور اس کے لیے تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. اور اب پاکستان نے بھی دہشت گردوں کے خلاف پچھلی بار آپ نے دیکھا تھا کہ ہم نے انڈیا کے خلاف آپریشن بنیاد المرصوص جو ہے وہ جاری کیا تھا جس میں 6 بھارت کے طیارے مار گئے تھے. رافیل طیاروں کی ہم نے لائنیں لگا کر رکھتی تھی اور بھارت کا قبرستان بنایا تھا. اب پاکستان نے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن خیبر سٹارم لانچ کر دی ہے. جس طرح سے ہم نے انڈیا کے خلاف لانچ کیا تھا، اب ہم دہشت گردوں کا قبرستان بنانے کے لیے ہم نے آپریشن خیبر سٹارم لانچ کر دیا ہے. اور اس آپریشن میں پاکستان کی فوج، پاکستان کی ایئر فورس اور راکٹ فورس جو ہے وہ شامل ہوگی. یہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا کے خلاف متحرک ہو چکا ہے ہر طرح سے کہ اگر کسی بھی فرنٹ کے اوپر کہیں پر بھی حملہ ہوگا پاکستان فوری طور پر ود ان نو سیکنڈ. کور کمانڈرز کانفرنس کا بھی اعلامیہ ہے کہ پاکستان فوری اور فیصلہ کن اور بھرپور جواب دے گا کہ بھارتی کسی بھی جارحیت کا. تو لہٰذا اب یہ انڈیا جو ہے وہ مکمل طور پر تیار ہے اور یہ 2 فرنٹ وار کا آغاز ہوا ہے کہ پاکستان کو ہر طرف سے ہم نے گھیرنا ہے. اور اگر بھارت والی سائڈ سے بھی حملہ ہوتا ہے، افغانستان والی سائڈ سے حملہ ہوتا ہے اور پھر پاکستان جو ہے بنگلہ دیش والی سائڈ سے چائنا بارڈر سے بھی اٹیک ہوگا، انڈیا کے اوپر ہوگا اور پاکستان اپنے بارڈر سے اٹیک کرے گا، تو چائنا تو آلریڈی یہ کہہ چکا کہ وہ اس جنگ کے اندر پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو، چاہے وہ معاشی اعتبار سے یا عسکری اعتبار سے، چائنا پاکستان کی مدد کرے گا. یہ چینی سفیر نے بڑا واضح کہہ دیا کہ شی جن پنگ صدر جو ہیں چائنا کے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح پہ لازمی رکھنے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.